आदाब, मैं मोहम्मद अमजद अली। प्राइम टाइम में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं, कोविड-19 की महामारी के आने के बाद से तमाम तर स्कूल्स बंद हैं और अब स्कूल्स खोलने की बात की जा रही है, मगर ये सूरत हाल अभी गैर यकीनी है। ऐसे में बच्चों का साल बर्बाद न हो, इस गर्ज से ऑनलाइन क्लासेस की तजवीज़ है, बल्कि कहीं पर ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट भी हो गए हैं प्राइवेटली। अभी हुकूमती सतह पर तो ये अमल आवरी शुरू नहीं हुई है। जो कुछ भी हो रहा है वो दूरदर्शन के थ्रू क्लासेस हो रही हैं। जब फुल फ्लेज ऑनलाइन क्लासेस शुरू होंगी, ऐसे में एक बड़ा मसला ये आता है कि जो ख़वातीन टीचर्स चेहरे का पर्दा करती हैं, उनका मामला कैसे होगा। इस मसले को डिस्कस करने के लिए हमने दावत दी है जनाब मुफ्ती हनीफ़ कादरी साहब को, जो कि कामिलुल फ़िक़्ह जामे निज़ामिया है। अरसे दराज से दर्स व तदरीस का मामला जारी है और ये बड़े प्यारे अंदाज में जो है मसलों के हल बताते हैं। मौलाना मुफ्ती हनीफ़ कादरी साहब, आपका बीबीएन चैनल पर खैर मकदम है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह खैर फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना, जैसे कि आप जानते हैं, स्कूल्स खुलने की बात की जा रही है, मगर अभी कब खुलेंगे ये नहीं मालूम। खुलेंगे भी तो हायर क्लासेस के लिए खुलेंगे। ऐसे में जो मिडिल स्कूल के बच्चे हैं, उनके लिए ऑनलाइन कंटेंट तैयार किया जा रहा है, ऑनलाइन क्लासेस डिलीवर करने की बात की जा रही है। तो इस गर्ज से मैंने आपको दावत दी है। पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि शरीयत में चेहरे के पर्दे के ताल्लुक से क्या हुक्म है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। दीन इस्लाम में मर्द और औरतें दोनों के पर्दे का अलहदा हुक्म है, जिसको दीन इस्लाम में सत्र कहते हैं। सत्र का असल माना है छुपाना। औरत जो ज़बान उर्दू में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ये लफ्ज़ अरबी में भी इस्तेमाल होता है और उस हिस्से को कहते हैं जिसका छुपाना लाजिम है, उसको औरत कहते हैं। तो उर्दू में ख़वातीन के लिए ये लफ्ज़ ऐसे इस्तेमाल हुआ गोया कि वो पर्दा ही पर्दा है। यानी इस्लाम में जब खातून का माना या मफ़हूम या उसका लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका माना होता है कि वो ज़ात जो पर्दा है। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो ख़वातीन के लिए चेहरे का छुपाना फ़र्ज़ है, और चेहरे के साथ बाकी सारे बदन का, हत्ता के अजनबी मर्दों के सामने कोई भी खातून अपना चेहरा, अपने कान और बदन का कोई हिस्सा दिखा नहीं सकती, जायज़ नहीं है। कुरान मजीद में इसका बाज़ाब्ता हमें हुक्म मिलता है, जो सूरह अहज़ाब वग़ैरह में मौजूद है। अल्लाह ताला फरमाता है, युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस्लाम की मुक़द्दस औरतों को ये हुक्म फरमा दीजिए कि वो अपने आप को एक पर्दे में छुपाएं रखें, जिसको इस्तिलाह में और बोलचाल की ज़बान में बुर्का कहते हैं। अजनबी मर्द के सामने सिर्फ ज़रूरत अगर हो तो सिर्फ हाथ और कदम का हिस्सा ज़ाहिर हो सकता है, यानी कलाई के नीचे वाला हिस्सा और कदम का निचला हिस्सा सिर्फ ज़रूरत के तहत में ज़ाहिर हो सकता है। चूँकि वो इस्तेमाल में ज़्यादा आता है इसलिए उसका दुरुस्त है। बाकी सारे बदन का औरत का हिस्सा पर्दा है, उसको छुपाना लाजिम है, नहीं छुपाने वाले गुनाहगार हैं। जी, ये चारों मसालिक में एकसा हुक्म है या फिर? हाँ, इसका हुक्म जुमला मसालिक में जितने अइम्मा अरबा जो कदीम ज़माने से मशहूर हैं और उनके अपने कानून हैं इस्लाम के, उस कानून के मुताबिक उन सब के पास यही हुक्म रखा जाता है। यानी ख़वातीन का चेहरा पर्दे में दाखिल है, अजनबी मर्द को दिखाना जायज़ नहीं है। अलबत्ता जो अजनबी नहीं हैं, यानी वो जिनके साथ रिश्ते निकाह हराम है, जिनको शरीयत इस्लाम में महरम कहते हैं, यानी बाप, बेटा, भाई, चचा, मामू, दादा, नाना, ये ऐसे हजरात हैं कि ये महरम होते हैं। इनके सामने यानी नवासी नाना के सामने, दादा के पास उनकी अपनी पोतरी, शौहर के सामने बीवी और बाप के सामने बेटी, भाई के सामने बहन,
یہ ان کے سامنے اپنا چہرہ ظاہر کر سکتی ہیں، باقی کسی کے سامنے درست نہیں ہے۔ جی، تو ناظرین آپ کی سہولت کے لیے بتاتا چلوں، چاروں مسالک یعنی کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ چاروں کے ماننے والے، یہ چاروں کا کنیکشن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ چاروں کو فالو کرنا، کسی ایک کو فالو کرنا، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو فالو کر رہے ہیں۔ تو جیسے مولانا نے بتایا کہ چاروں مسالک میں یکساں احکام ہے کہ چہرہ جو ہے چھپانا ہے غیر مردوں کے سامنے۔ تو اب جو کلاس روم میں پہلے جو پردہ دار اور چہرے کا پردہ کرنے والی خواتین جو معاملہ تھا ان کا، اسکول کو بالکل پردے میں جاتی تھی اور کلاس روم میں جا کر اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے نقاب نکالا کرتی تھی، اگر اسٹوڈنٹ چھوٹے ہیں تو 12 سال سے کم، یا پھر جو بڑے ہیں تو وہاں پر بھی نقاب لگا کر کے پڑھایا کرتی تھی۔ اب یہ معاملہ ہے کہ آن لائن کلاسز ڈیلیور کرنا ہے تو وہ کیمرے کے سامنے بیٹھیں گی اور وہ کیمرے کا کنیکشن ہر اسٹوڈنٹ کے گھر میں جائے گا، اور ہر اسٹوڈنٹ کے پاس پیرنٹس کے علاوہ دیگر مرد حضرات رہتے ہیں۔ تو مفتی صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا، ایسے میں ان چہرے کا پردہ کرنے والی خواتین کو کیا کرنا چاہیے؟ جی ہاں، آپ کا جو سوال ہے اس میں دو طرح کی نوعیت پائی جاتی ہے، ذمہ داری بحیثیت انسان اور بحیثیت مسلمان۔ ایک تو وہ خاتون جو مدرس ہیں، تعلیم دے رہی ہیں اور طلباء کو پڑھا رہی ہیں، اسٹوڈنٹ کو ایجوکیشن دے رہی ہیں۔ دوسرے وہ طلباء جو پڑھ رہے ہیں اور آن لائن جو ان کے گھر میں موجود ہے۔ بنیادی طور پہ اگر ایک بات دیکھی جائے تو خاتون کو ہر صورت میں، خواہ وہ آن لائن درس دیں یا پھر کلاس میں طلباء کو پڑھائیں، ہر صورت میں ان کو اپنے چہرے کا پردہ کرنا لازم ہے۔ آن لائن بھی اگر درس دے رہی ہیں تو وہ اپنا چہرہ چھپانا چاہیے، نقاب ڈالنا چاہیے۔ بغیر نقاب کے اگر پڑھاتی ہیں تو امکان ہے کہ گھر میں دیگر افراد بھی موجود ہیں، کہیں کسی اجنبی مرد کی یعنی طلباء کے والد کی یا بھائیوں کی کسی کی نظر نہ پڑ جائے۔ اس سے بچنے کا کام خاتون کا ایک طرف ہے، دوسری طرف گھر کے جو افراد ہیں جو اپنے گھر میں موجود ہیں، وہ اسٹوڈنٹ اگر پڑھ رہے ہیں تو ان کے اسکرین پہ ان کی نظر رکھنا بھی جائز نہیں ہے، خاص طور پر اس وقت جب کہ پڑھانے والی خواتین ہوں، تو یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ خیر، ذمہ داری جتنی طلباء کے ذمہ داروں کی ہے، اس سے زیادہ ذمہ داری معلمہ کی ہے اور پڑھانے والی ٹیچر کی ہے کہ وہ اپنے چہرے کی خود حفاظت کرے اور گناہ میں پڑنے سے بچے۔ تو نقاب میں ہی پڑھانا ان کے لیے بے حد ضروری ہے۔ ہاں، کوئی اور نہیں ہے، بند کمرے میں اگر طلباء پڑھتے ہیں، اس بات کا یقین ہے، تو ایسی صورت میں وہ نقاب اٹھا کر بھی کم عمر بچوں کے سامنے آ سکتی ہیں۔ آج کل یہ آن لائن کے دور میں اور انٹرنیٹ کے دور میں یہ یقین تو نہیں کیا جا سکتا ہے، نہیں کیا جا سکتا، بالکل بھی اندیشہ ہے کہ بے پردگی ہو جائے۔ اور پھر ریکارڈنگ کی جو فیسلٹی ہوتی ہے، اس وقت وہاں کوئی موجود نہ بھی ہو تو اگر وہ ریکارڈ ہو جائے کلاس، ٹھیک ہے، تو پھر بعد میں کوئی بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ایسے اگر صورتحال ہے تو پھر نہیں، بے پردہ نہیں پڑھانا چاہیے، جائز نہیں ہے، گناہ گار ہوں گے۔ جی، اب مفتی صاحب یہ جاننا چاہوں گا کہ بعض ایڈمنسٹریشن سخت ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جو ہے آپ نقاب نکال کر کلاس لیں، تو ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ نقاب نکالنے کا حکم اگر کوئی ذمہ دار دیتے ہیں یا ان کے ڈپارٹمنٹ کے ذمہ دار لوگوں کا اگر اس طرح کا حکم ہے، تو یہاں ایک دنیاوی ڈیوٹی کے ساتھ دین کی ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے، اور اصول ہے، دین کے اصول میں ایک بڑا مشہور اصول کا لفظ ہے اور اس کا ایک جملہ ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت اللہ، یعنی جس معاملے میں اللہ تعالیٰ کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمانی ہوتی ہے، وہاں پر مخلوق کی بات نہیں مانی جائے گی۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر بے پردہ پڑھانے کا کوئی حکم بھی دیتے ہیں تو اس حکم کو نہیں مانا جائے گا، اور جو ذمہ داری بحیثیت مسلمان ان کی بنتی ہے اس پر انہیں عمل کرنا چاہیے۔ اگر وہ بے پردہ ہو کے حکم کی وجہ سے، ڈپارٹمنٹ کے دباؤ کی وجہ سے اگر پڑھاتی ہیں بے پردہ ہو کر، تو گناہ گار ہوں گی شریعت کی نظر میں، باقی دنیا بھی ان کو جو فائدہ ملنا ہے وہ تو مل جائے گا،
नौकरी सलामत रहेगी वगैरह, सारे फ़वाइद तो अपनी जगह, मगर शरई तौर पर अगर देखा जाए तो ऐसा बेनिकाब पढ़ाने वाले गुनाहगार ज़रूर होंगे। जैसे कि आमतौर पे ऐसे वक्त चंद ख़वातीन ये कहती हैं कि हमारी मजबूरी थी इसीलिए हमें जो है बेपर्दा होना पड़ा, तो ये दलील कहाँ तक दुरुस्त है? मजबूरी तो खैर इसको दीन के एतबार से नहीं कहा जाएगा, इसलिए कि बहुत सारे उमूर में दुनिया में भी देखा जाता है कि लोग अपनी सहूलत की खातिर और अपने दुनियावी काम के लिए, जैसे जिम्मेदार लोग होते हैं उनको मनवा लेते हैं किसी भी मामले में, तो दीन पर अमल करने के लिए यकीनन मनवाना चाहिए। उससे पहले 2 रकात नमाज भी पढ़ लें और अल्लाह के दरबार में दुआ भी कर लें कि अल्लाह हम इस काम की गरज से तेरे दीन की इताअत की खातिर, तेरे हुक्म को मानने की खातिर हम ये अर्ज़ा लेकर जाना चाहते हैं और मारूज़ा पेश करना चाहते हैं, अल्लाह तो हमारी मदद फरमा, लोगों के दिलों को फेर दे। इस तरीके जी। से तवज्जो इलल्लाह करके ये अमल करना चाहिए। यकीनन अल्लाह ताला दिलों को फेरने वाला है, बंदे तो सब उसके हैं और सबके दिल उसी के कब्ज़े कुदरत में है। अल्लाह ताला यकीनन उनके दिलों को नर्म बना देगा और ये मामला अगर समझदारी के साथ किया जाए, हिकमत के साथ अगर किया जाए समझौता, तो फ़ायदा हो सकता है। और ये तो मुसल्लमा बात है, लेकिन किसी भी सूरत में अगर इजाज़त ना मिले, हर सूरत में बेपर्दा होकर ही पढ़ाना है, तो उनका इख्तियार है कि वो बेपर्दा होकर पढ़ाना चाहते हैं तो पढ़ाएँ, मगर शरीयत तो बेपर्दा होने की इजाज़त नहीं देती। और ठीक। जो चेहरा ज़ाहिर करते हैं उनके लिए, उनके हिस्से में गुनाह तो लाज़िम है, क्योंकि कुरान और हदीस पाक यही बताते हैं। जी। अब ये भी देखने में आ रहा है कि दुनिया के मुख्तलिफ़ गोशों में और बिलख़ुसूस मौजूदा हिंदुस्तान में भी 2014 के बाद से शरीयत में छेड़छाड़ की मुसलसल कोशिश की जा रही है। तो अगर हुकूमती सतह पर यह अहकाम जारी होते हैं कि बग़ैर नक़ाब के पढ़ाया जाए, तो ऐसे में क्या करना चाहिए? अगर ऐसा हुकूमती सतह पर कानून बना दिया जाए तो ऐसी सूरत में हमें नौकरी छोड़ देनी चाहिए, हुँ, क्योंकि रोज़ी रसां अल्लाह तबारक व तआला है, रज़्ज़ाक़ खालिक़ कायनात है। हुँ, हमें ऐसी नौकरी करनी ही नहीं चाहिए जिसकी वजह से हमारा दीन बर्बाद हो, हुँ, जिसकी वजह से अल्लाह की नाराज़ी हो, जी, क्योंकि रिज़्क़ अल्लाह तबारक व तआला बंदों को अता फ़रमाने के लिए रब ने पाबंदी नहीं फ़रमाई है कि आप ये करेंगे तो रिज़्क़ मिलेगा, ये करेंगे तो नहीं मिलेगा। हुँ, एक रास्ता है जो हमने इख्तियार किया है। हुँ, अल्लाह ताला की कुदरत में बेशुमार रास्ते हैं जो उसके बंदों की परवरिश के लिए परवरदिगार ने बनाए हैं। तो हम कोई और रास्ता इख्तियार कर लें, जहाँ दीन बदलने का मामला होता है, हुँ, वैसे मकाम को रुख़्सत कर देना चाहिए, हुँ, क्योंकि दीन की हिफाज़त ही और उस पर अमल आवरी ही मुसलमान का अव्वलीन फ़रीज़ा है। जी। मुफ्ती साहब, ये भी देखने में आया है कि टीचिंग ऐसा पेशा है जिसमें ज़्यादातर ख़वातीन जाने की तरजीह इसीलिए भी देती थी क्योंकि उन्हें पर्दा बिल्कुल करने सही की बात है। इजाज़त है और बिल्कुल महफूज़ तरीक़े से अपना पेशा इख्तियार कर सकते हैं, रोज़ी कमा सकते हैं। तो अब जो हालात है, एक तो कोविड की मार है, दूसरे इकॉनमी बिल्कुल डाउन में जा रही है। तो ऐसे में अगर ये रोज़गार छोड़ देंगे तो दूसरा रोज़गार मिलने में शायद मुश्किल पेश आएगी। तो क्या करना चाहिए? तो देखिए, अब और कोई तदबीर इख्तियार करें ऐसी सूरत में, इससे पहले तो मैं ये बात अर्ज़ करूँगा, देखिए हुँ, मुसब्बिबुल असबाब तो अल्लाह तबारक व तआला है। हुँ, अगर कोई उसका बंदा उसके दीन पर अमल आवारी के लिए और अल्लाह की रज़ा की खातिर, नबी के हुक्म पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके हुक्म पर अमल करने की खातिर हुँ, अगर दुनिया को ठोकर मारता है, तो हुँ, ये तवक्को कोई बंदा ये रख ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला उसे बेरोज़गार रखेगा। हुँ, ये एक एक मोमिन की हैसियत से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि एक मोमिन की हैसियत से इतना यकीन तो अल्लाह की ज़ात पर एक बंदे को होना चाहिए। हुँ, इस एतबार से ये एक बात हुई। दूसरा एक है, निकाब हटाने की ही अगर बात की जा रही है, तो कोई तदबीर इख्तियार करें। जैसे मिसाल के तौर पर चेहरा झुकाकर पढ़ाएँ हुँ, कि चेहरा नज़र ना आए, या हुँ, फिर वीडियो किसी और सिमत इस तरह करें कि कोई कपड़े वाला हिस्सा नज़र आए और चेहरा नज़र ना आए। हुँ, ऐसी कोई तदबीर कर लें कि किसी भी तरीक़े से। हुँ, और तलबा को भी ये समझा सकते हैं कि अच्छे तरीक़े से कि किसी अजनबी को आप आने ना दें वग़ैरह, ये तदबीरें इख्तियार कर लेनी चाहिए। अगर अंदेशा अगर ऐसा है कि इसके हुँ, बगैर कोई चारा नहीं है, तो हुँ, बहरहाल हुक्म को मानते हुए
تدبیر اختیار کرنا چاہیے، جہاں تک ہو سکے اپنا بچاؤ کر لینا چاہیے. ایسے ہی جیسے کہ اگر کسی کے بدن پہ آگ ڈالی جا رہی ہے تو وہ اپنے بچاؤ کی کیسی کیفیت کرے گا، کیا صورت اختیار کرے گا، کسی نہ کسی طریقے سے تو بچے گا. تو ویسے ہی تدبیر یہاں پر بھی اختیار کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. میرے خیال سے اس معاملے میں یہ تدبیر اختیار اسی لیے نہیں کی جا سکتی. اب جیسے کہ آپ ایڈریس کر رہے ہیں تو لیپ ٹاپ میں اگر بیٹھ کے ایڈریس کر رہے ہیں تو اگر آپ کو چہرہ پھیرنا ہے تو پھر آپ اسٹوڈنٹس کو نہیں دیکھ پائیں گے. آپ کا کیمرہ بھی وہی ہے، اسٹوڈنٹس کی دکھنے کی جگہ بھی وہی ہے. تو ہاں لامحالہ فیس ٹو فیس ہی کرنا پڑے گا. تو میرے خیال سے نقاب رکھ کر ہی ٹھیک ہے، بہتر انسٹرکشن ہے. دینا وہ تو زیادہ. جی جی. خلاصہ کلام ساری بات کا اتنا ہے کہ چہرہ چھپانا خواتین کے لیے فرض ہے، اور اس کے بغیر اجنبی کے سامنے وہ اپنا چہرہ ظاہر نہیں کر سکتی. یہ دین کا، شریعت کا حکم ہے. جی. اس کے علاوہ بھی یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے، یہ حالات تو اب پیدا ہوئے، مگر اس سے پہلے بھی جو کئی خواتین ٹیچرز ہیں وہ پورے پردے میں اپنے ٹیچنگ کر رہی ہیں اور ماشاء طلباء میں یکساں مقبول ہیں، ماشاء کیونکہ اللہ. ان کے دکھنے سے زیادہ ان کا ٹیچنگ کا انداز کیسا ہے، وہ کس طرح سے پڑھاتی بہت ہیں، کس بہت طرح سے اچھی بات. بچوں کو سمجھاتی ہیں، وہ اس پر غالب آتا ہے. جی جی جی. تو انتظامیہ میرے کو خیال اس سے بات پہ توجہ کرنا چاہیے بالکل کہ بالکل فائدہ، تعلیم کا مقصد کیا ہے، بولنا. بالکل ماشاء اللہ، جب بول اچھے رہے تو اسی کی طرف توجہ کرنا چاہیے. بہت اچھی بالکل بات بالکل. بتایا. آپ کا کنٹینٹ جو ہے، آپ کا مواد جو ہے، اور پھر جی آپ جی، کس طرح سے اس کو پریزنٹ کر رہی ہیں، کس صحیح طرح سے بات. بچے اس کو جلد سیکھ پا رہے ہیں، وہ زیادہ اہم ہے. جی بالکل صحیح بات. تو یہ میرا بھی مشاہدہ ہے اور لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ ماشاء چند ٹیچر ایسی ہیں جو بالکل پردے میں رہ کر بھی اتنی بہترین ٹیچنگ کرتی ہیں اور بالکل طلباء میں مقبول ہیں. ان کے رزلٹس اچھے آتے ہیں، رزلٹس پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. ماشاء اللہ. اور ہاں، اس کے علاوہ بھی دیگر پروفیشنز میں بھی ایسا معاملہ دیکھنے میں آیا ہے. تو مولانا، آپ ودا لینے سے پہلے کچھ میسیج دینا چاہیں گے؟ میں بات اتنی عرض کرنا چاہوں گا، اللہ ہم کو بھی جو ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے اہم بات آمین. اس دور حاضر کے اعتبار سے یہ ہے کہ ایک مومن بندے کو اپنی ذات، اپنا علم، اپنی ہنر پر بھروسہ کرنے سے زیادہ چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کرے. جی بے شک. کیونکہ مسلم ہے یہ بات کہ انسان کی پیدائش کے ساتھ اس کا رزق اور اس کی زندگی یہ لکھ دی گئی ہے، اس کے ساتھ ہی آئی ہے. جی ہم کوشش کر کے نہ ہمارا رزق بڑھا سکتے ہیں، نہ کم کر سکتے ہیں، اور نہ ہی اپنی زندگی بڑھا سکتے ہیں، نہ کم کر سکتے ہیں. جی. جب یہ بات مسلمہ ہے، باقی سب سبب ہے. سبب کو اختیار کرنا چاہیے، مگر ایسا سبب، ایسا ذریعہ نہیں اختیار کریں جس سے اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضی ہو. تو ہر میدان میں اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. ہر ایک کا اپنا اپنا میدان ہے، ڈپارٹمنٹ الگ ہیں، ہر کوئی الگ الگ کام کرتا ہے. تو دین اگر مومن ہے، ماشاءاللہ مسلمان ہے، تو ان چیزوں کو پیش نظر رکھیں. بس اللہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت پیاری بات کہی ہے آپ نے. رزق جی تو جی، طے ہے، اب انشاءاللہ. سبب کیا اختیار کریں گے اس پر انحصار ہے کہ آپ اچھا سبب اختیار کریں گے تو جزا ہے، بالکل غلط سبب بالکل. اختیار کریں گے تو سزا ہے. ہم سے جڑنے کا بے حد شکریہ مفتی محمد حنیف قادری صاحب. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بھی ملاقات ہوتی رہے گی. تو ناظرین کرام، یہ تھے جناب مفتی محمد حنیف قادری صاحب، کامل الفقہ جامع نظامیہ. انہوں نے آن لائن کلاسز میں پردہ دار خواتین کو کس طرح سے عمل اختیار کرنا چاہیے اس طرف جو ہے توجہ دلائی ہے، اور تفصیل روشنی ڈالی گئی ہے کہ اگر آپ کو پردہ کرنے سے کوئی منع کرتا ہے تو آپ کو ایسا روزگار چھوڑنا پڑے گا. رزق آپ کا طے ہے، اللہ تعالیٰ جو رکھا ہے وہ تو آپ کو مل کر ہی رہے گا. اگر آپ اچھا سبب اختیار کریں گے تو آپ کو جزا ہی جزا ہے. غلط سبب اختیار کریں گے، کمپرومائزز کی اگر عادت ڈال لیں گے تو پھر زندگی تو 4 دن کی ہے، لوٹ کر تو وہیں جانا ہے. تو آپ کو وہاں جا کر جواب دینا ہے. اس بارے میں غور کرنے کی ضرورت ہے، اور میرا یہ غالب گمان ہے حکومتیں بھی اس معاملے کو سنجیدگی سے نوٹ لیں گی اور بیجا پریشر نہیں ڈالیں گی ان خواتین ٹیچرز پر جو چہرے کا پردہ کرتی ہیں. خاص لمحات میں آج کے لیے بس اتنا ہی. اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت.
शब बखैर।